पांचवा एक बहुत बड़ा रीजन जिसकी वजह से आपकी मुखालफत होगी वो है कि आपको एक खास जगह से तायद आ गई है, एक खास ग्रोह ने, एक खास फिरके ने, या एक खास सोच ने, एक खास कंपनी ने, एक खास ग्रुप ने या खास फर्द ने अब आपकी तायद कर दी है। वो चुप जाएगी लोगों को, अगरचे आपने किसी का बुरा भला नहीं किया होता। इनकी तायद उधर से आ गई है तो आपके एंटी एक महाज खड़ा हो जाएगा, बड़ा महाज खड़ा हो जाएगा, अगरचे आपने कुछ नहीं किया होगा। और कभी कभी आप किसी के साथ हाथ मिलाते हैं, आप कमजोर वक्तों में किसी अच्छे इंसान के साथ हाथ मिला लेते हैं या किसी भी पावर की तरफ हाथ मिलाते हैं, तो आपकी जो आपके दोस्तों के दुश्मन थे, कभी उनकी तरफ रुझान और मिलान होने की वजह से अपने भी पराये हो जाएंगे उस टाइम पर, क्योंकि वो सिस्टम के अंदर उनको कबूल नहीं था। ये एक बहुत बड़ी वजह होती है जिससे लोग मुखालिफ हो जाते हैं आगे से। एक और बड़ी वजह मुखालफतों की ये होती है कि अनजाने के अंदर ना कभी गाड़ी से उतर के आदमी बड़ी गलत जंग ले लेता है और एस्टिमेट नहीं किया होता, उसने अंदाजा नहीं लगाया होता कि ये कितना बड़ा भारू है जिससे मैंने पंगा ले लिया, जिससे मैंने प्रॉब्लम हो गई, जिससे मेरी झड़प हो गई है। यहाँ पर अनजाने के अंदर बहुत से लोग गलत शेर से मसला खराब कर लेते हैं और वो मुखालफत बहुत भारी पड़ जाती है। और कभी कभी इंसान जो है वो इस वजह से उसकी छठा या सातवां है, छठा है, और छठा उसकी मुखालफत की वजह आपकी ये होती है कि बहुत लोग आपके पास आएंगे, बड़े मोतकिद होंगे आपके, बड़ी उनकी अकीदत होगी आपके साथ, और जाले जो होते हैं ना वो दलील पर जान देने थोड़ी आते हैं आपके। जाले जो आते हैं वो तो जान देने आते हैं आपके लिए, क्योंकि उन्हें आपसे मोहब्बत होने के लिए एक स्पॉट चाहिए होता है, और जब वो आप में वो नुक्ता या वो सिफत देख लेते हैं तो वो अपनी पूरी साइकोलॉजी आपको दे देते हैं। ये है जालों की तारीफ। तो जाले की जब अंधी ब्लाइंड फॉलोइंग टूटती है ना, अपने किसी रहबर के लिए, अपने लीडर के लिए, किसी उस्ताद के लिए या बाप के लिए या किसी नज़म के लिए या किसी मुल्क के लिए या किसी जमात के लिए, तो जब वो जाले की अंधी ब्लाइंड फॉलोइंग, अंधी तकलीफ टूटती है उसकी, चाहे वो उसकी अपने किसी हादसाती वजह से हो, लेकिन अक्सर जाले की तकलीफ जो है ना, या अक्सर जाले की जो ब्लाइंड फॉलोइंग है वो एक खारजी अंसर आके करता है। वो बाहर से आके एक फूंक मारी जाती है जिसको वो अपना इमाम और पीर और रहबर मानता होता है, वो उसको ऐसा गिराता है अपनी माइंड के अंदर और एक बहुत बड़ी मुखालफत का बाप खड़ा हो जाता है आपके खिलाफ। तो वो जो कभी कहते थे कि हम जान दे देंगे आपके लिए, वो जो कभी कहते थे कि हम जान दे देंगे आपके लिए, गले पे हाथ भी उन खुश नसीबों को ही नसीब होता है। हमारे गर्दनों पे हाथ भी उन्हीं खुश नसीबों को नसीब होगा जो कभी कहते थे कि हम तो आपके लिए जान दे देंगे। आपको भी मुबारक हो, हक के रास्ते में या जिंदगी के रास्ते में। ऐसे लोग मिलेंगे तो जब भी कोई आपको आके कहे ना आपके लिए हम जान दे सकते हैं, आपके लिए हमारी जिंदगी कुर्बान है, प्रोसेस से जरूर गुजारिएगा। प्रोसेस से गुजर के आएगा तो ना खुद को नुकसान पहुंचाएगा ना आपको नुकसान पहुंचाएगा। इसी तरीके से आठवीं वजह जिसकी वजह से मुखालफत होती है वो है कि बहुत से लोग आप ही की नकल कर रहे होंगे। बहुत से ऐसे हासिद हैं जो आप ही की नकल कर रहे होंगे, आप ही की नकाली हो रही होगी, आप ही की कॉपी पेस्टिंग चल रही होगी उनके यहां। आइडिया भी आपसे लेते होंगे, आइडिया भी, क्रिएटिविटी का आपसे छापते होंगे, क्लाइंट भी आपके तोड़ते होंगे, आप ही से सब कुछ उनको मिलता होगा, मगर अदावत भी आपसे रखते होंगे क्योंकि वो ओरिजिनल OEM, ओरिजिनल इंजन और OIM, ओरिजिनल आइडिया मैन्युफैक्चरर्स और क्रिएटर्स नहीं होते। आइडिया क्योंकि आपसे लेना होता है तो मुखालफत आपसे इसलिए होती है क्योंकि उनसे आइडिया नहीं क्रिएट हो पा रहा होता, मगर नकल आप ही की करनी होती है। तो ये नकालों की एक बड़ी मुखालफत होती है जो रेफरेंस आपसे ले रहे होंगे, बनाना कैसे, करना कैसे, चलाना कैसे, बोलना कैसे, मैनेज कैसे करना, मगर कभी कबूलियत नहीं होगी उनके अंदर। और नबी मेरी नजर के अंदर कभी कभी हमारी अपनी 8वीं या 9वीं, कभी कभी हमारी ज्यादतियों की वजह से भी मुखालफत हो जाती है। हम वक्त की नजाकत में कर जाते हैं, इंसान कुल्लू बनी आदम खत्ता के तहत, कभी ज्यादती अल्फाजों से हो जाती है, कभी कलामों से हो जाती है और कभी मिजाजों से हो जाती है। अगले में भी माफ करने का दिल गुर्दा नहीं था, पूरी निकालेंगे आपके साथ आके, ऐसी किड़ पालेंगे अपने अंदर कि दरगुजर करने की हिम्मत नहीं होगी।
تو وہ اس لیے مخالفت پہ اتر آتے ہیں کہ آپ نے غلط کیا ہوتا ہے اور میں نے خود غلط کیا ہوتا ہے، لیکن ان میں درگزر کرنے کی ہمت نہیں، انہیں ہمیں وقت دینے کی ہمت نہیں تھی، انہوں نے ہمیں ایوالو ہونے کی، ریکٹیفائی کرنے کی، اصلاح کرنے کی وقت نہیں دیا ہوتا، اور فتوے جاری ہو چکے ہوتے ہیں کہ بھائی یہ تو ایسے ہی ہے، ایبسولوٹ ایول آپ اسٹیبلش کر دیے جائیں گے، اور یہ زندگی کا ایک باب رہا ہے۔ اور 10ویں اور آخری وجہ ہوتی ہے بڑی مخالفتوں کی، ایک بڑا حسن، مارکیٹ میں ایک بڑا حسن، بڑا جمال، بڑا کمال، آرگنائزڈ ڈسپلنز اور SOPs کا پہاڑ ہوتا ہے، کتابوں کا، علم کا، فنون کا ایک معمار ہوتا ہے، مگر جب اس کے سامنے ایک غریب فقیر، ایک درویش، ایک کم علم، ایک ان آرگنائزڈ، ایک انڈسپلنڈ آدمی، کم پڑھا، کم علم شخص رب کے فیصلے کی وجہ سے اگر اسے اللہ نصیب میں دے دے ایک کامیابی، جیسے جالوت کو دی اللہ نے، جالوت ہی تھا نا، تالوت تھا، جالوت تھا، جیسے وہ، تو قوم اس کی مخالفت میں، یہ بڑے بڑے سسٹمز والے اس کے خلاف آ جاتے ہیں کہ یہ تو ڈیزرو ہی نہیں کرتا تھا، یہ ڈیزرو نہیں کرتا تھا، ایک بڑے ہی پڑھے لکھے کی، آرگنائز سیٹ اپس والے کی، ڈگریوں والوں کی، درویشوں کے ساتھ بڑی مخالفت، اور میتھس والوں کی، میریکلز والوں کے خلاف، توکل والوں کے خلاف ایک بڑی مخالفت، ایک بڑا مزاج۔ یہ ہے زندگی کے وہ بڑے بڑے اسباب اور بڑے بڑے رواج جو حق کے رستے میں اور زندگی میں آپ کو آئیں گے، جس کے تحت آپ نے سنبھل کے چلنا ہے، بڑا علم چاہیے ان کو ڈیل کرنے کے لیے۔ کہاں کا ملیں گے سارے؟ آپ کی آواز کیوں کم ہو گئی ہے؟ نہیں، میں تو کسی، میں دیکھ رہا تھا کسی کامنٹ تو نہیں آ گیا، نمبر بتایا، شیخ صاحب بتایا، میں دیکھ رہا تھا کہ کامنٹ تو نہیں آ گیا، شیخ صاحب نمبر بتایا، نام بتایا، کون ہے؟ آ رہا ہے کیا؟ نہیں، اس کا میری زندگی سے نئی تعلق رکھے، یہ تو ایک تھوڑا بہت آپ کے آگے جو میں سمجھتا ہوں یہ ہوگا، یہ تو ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہی ملا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، میرے پیارے نبی، آپ نے جب سیرت پڑھائی تھی رمضان، ہاں، قدر اللہ ما شاء فعل، وہ سیرت ہی دیکھیں کتنا بڑا نقصان ہو گیا کہ میں نے اپنی زندگی میں ایک دفعہ ندیم بھائی کے گھر پہ بہت ہی اعلیٰ سیرت پڑھائی تھی، اور وہ ریکارڈی قدر اللہ میرے حساب سے اس لیے وہ صحیح طرح اس کی ریکارڈنگ جو ہے نا وہ چلے گئی، اللہ تعالیٰ نے اٹھا لی، اللہ تعالیٰ چارہ بھی غور تھا۔ نہیں، ویسے ہونی چاہیے، سیرت پڑھانے کا میرا بہت دل کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو میں جس درد سے دیکھتا ہوں، میں اپنے اس پیارے نبی، میرے سونے نبی اور اس شہزادے نبی، اجمل الخلقی، انور الخلقی، عارف الخلقی، اشرف الخلقی، انور الخلقی، اعظم الخلقی، عالم الخلقی، مخلوق میں اس سے بڑی، ان سے بڑی کوئی ہستی نہیں تھی صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کی زندگی ایک فلسفہ ہے، ایک آگ ہے وہ زندگی، درد والوں کے لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا کوئی درد نہیں ہے اس دنیا، اتنا بڑا درد ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی۔